अस्सलाम वालेकुम ګرانو کتونکو تاسو وینئ چې نن زیارت په ښار کې د خان انګار په درځي په خیاط په دکان کې چې ملنګ راغلی دی له هغه سره ماران دي او بیم سره دی راځئ چې په تاسو باندې ووینم कलाम को सलाम दस्तगीर दा कलाम शकी दे शकी का बच्चा दे वहाँ पे जलेबी सांप तो डेंगरिया सांप तो जलेबी कलाम को सलाम दस्तगीर दा गुगे पीर दा कड़ाए भाई ना कोडा सांप हुआ भाई ऐसा नहीं होता है भाई खड़ा क्यों नहीं हो रहा है? ये मादी वो नर खड़ा होता है नर अभी किधर से ढूंढे ना बीम बजाओ यार बीम बजाओ हाँ शाम को बीम बजाओ बीम बजाओ बीम बीम बजाओ बीम Corrida Kerja control dek. Ayo Madarian. कलाम को सलाम दस्तगीर दा कलाम वाबे तू जलेबी सांप तू दुआ कर खान साहब को जलेबी सांप खट्टा तो नहीं है भाई تاسو ولې دار چا خپل پند دار چا خپل ونار د څو په څه طریقه روزي ګټي څو کې په څه طریقه बड़ा ګټي ज़ारत का जाज दुआ करेगा دا सړی راغلی دی استاد जी आप कहाँ से आए हो हम आए सिंध हैदराबाद से सिंध हैदराबाद से जी जी इससे आपकी रोजी रोटी कुछ गुजारा हो जाता है यार तुम्हारे जैसे कुछ खर्चा देते तो हो जाता है हाँ खान भाई देते हैं तो इतने भाई हो मदद करो तो कुछ बन जाता है हमारा भी गरीब का दासी गरीबाना सर मुसाफिर का भला करने में अल्लाह भला करता है राजी होता है अल्लाह राजी करता है موږ ته پکار دي چې دا تر غریبانو سره مرسته وکړو ये गरीब का मदद څوک په څه طریقه ګټي څوک په څه طریقه ګټي خلک په کورړاو ګټي څوک په پنجیو په لسی ګټي نو همت وکړي دا تر غریبانو سره چې د دوی ژوند په برابر کې غلا نه کوي د بل قتل نه کوي هر چا تکلیف نه رسوي پر خپل لار دي خپل کار کوي نور ښه ژوند غواړم زما چینل سره لایک سبسکرایب او فالو کوي نور ښه وخت غواړم